बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीब वॉइस के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, पाकिस्तान की तारीख़ में कई बड़े सानहे रूनुमा हुए जिसके ज़ख्म आज भी रूह को छलनी कर देते हैं। लेकिन कुछ दिन पहले पाकिस्तान में एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ जिसने पूरे पाकिस्तान की आवाम को रंजीदा कर दिया। दोस्तों, पाकिस्तान के सूबे लाहौर की मोटरवे पर एक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया जिसमें एक औरत को उसके 2 बच्चों के सामने बरहना करके उसकी इस्मतदारी की गई। इस तमाम वाक़े की तफसीलात और इसके बाद अवाम का सख्त रद्द-ए-अमल आज हमारी इस वीडियो का मौज़ूए बहस है। दोस्तों, अगर आप मुनीब वॉइस के चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की लेटेस्ट न्यूज़ सबसे पहले आपको मिल सकें और मुल्क की हर खबर से आप बाखबर रह सकें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करके और साथ लगे घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें और हमारे चैनल के तवस्सुल से आपको लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहें। दोस्तों, सोशल मीडिया और न्यूज़ के ऊपर जो सबसे अहम मौजू जो चल रहा है वो ये है कि लाहौर के इलाके गुजरपुरा में मोटरवे पर एक खातून को इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया। मुतासरा खातून का कहना था कि वो अपने रिश्तेदारों के घर थी। उन्होंने उस वक्त सफ़र ना करने का फ़ैसला दिया था, लेकिन इस औरत ने खुद को महफूज महसूस करते हुए पहले की तरह इसी मोटरवे पर सफ़र करने का इरादा किया और रात के तकरीबन 1:30 बजे अपने 2 बच्चों के हमरा लाहौर से गुजरांवाला वापस अपने घर को निकल गई। लेकिन हैरत की बात यह है कि अचानक गाड़ी में पेट्रोल ख़त्म हो गया और जब वो गाड़ी रुकी तो पहले उसने अपने एक रिश्तेदार को फ़ोन किया तो उस औरत के रिश्तेदार ने मोटरवे पुलिस को फ़ोन करने का कहा। तो उस औरत ने पहली फ़ुर्सत में ही मोटरवे पुलिस को फ़ोन किया। मोटरवे पुलिस ने पहले इस औरत की गाड़ी की लोकेशन ली, मगर फिर मोटरवे पुलिस ने कहा कि ये इलाका हमारी रेंज से बाहर है। खातून का कहना था कि वो इस सूरत हाल से वाकिफ़ थी, इस वजह से वो डर गई। वो इस वजह से उसने अपनी गाड़ी की खिड़कियां और डोर्स को लॉक कर दिया। थोड़ी देर गुजरी थी कि इतने में अचानक 2 आदमी कहीं से सामने आए और उनके हाथों में लाठियों और भारी पत्थर थे। उन दोनों ने लाठियों और पत्थरों से गाड़ी के शीशे तोड़े और खातून को बुरी तरह मारा पीटा। खातून के साथ साथ बच्चों पर भी जुल्म और तशद्दुद किया। उनमें से एक दरिंदे ने बच्चे को लेकर भागना चाहा, मगर खातून अपने बच्चे को बचाने के लिए गाड़ी से उतरी और उनके पीछे भागने लगी। फिर उन दोनों ने बच्चों और उस औरत को घसीटते हुए नज़दीकी जंगल में ले गए, जहाँ पर उन दरिंदा सिफ्त लोगों ने बच्चों के सामने उसकी माँ की इज्जत लूटी और उसके बाद उन दोनों ने तलाई ज़ेवरात और 1 लाख नकदी लेकर भागे। आखिरकार जब पुलिस वहाँ पहुँची तो उन्होंने देखा कि खातून की गाड़ी की खिड़कियाँ टूटी हुई हैं और बच्चे और खातून बुरी तरह सहमे हुए हैं। उनके बाद उन्होंने मकामी पुलिस को इतला दी और औरत बुरी तरह ज़ख्मी थी और उसके पाँव भी सूजे हुए थे, जबकि सर से भी खून बह रहा था। पुलिस वालों ने जब बच्चों और खातून को रेस्क्यू किया तो औरत कीचड़ से लथपथ थी और बच्चे भी बिल्कुल बेजान लग रहे थे। नाज़रीन, मुतासरा औरत ने जब फ़ोन करके मोटरवे पुलिस को बताया कि वो मुसीबत में है तो उन्होंने ये कहकर मदद करने से इनकार कर दिया कि ये इलाका हमारी हदूद में नहीं आता। और दोस्तों, सबसे ज़्यादा गौर तलब बात यह है कि जब औरत मोटरवे पुलिस को फ़ोन करके अपनी लोकेशन बताती है जहां गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म होकर रुक गई थी, तो कॉल करने के कुछ देर बाद ही बिल्कुल उसी लोकेशन पर वो 2 आदमी कैसे पहुंच जाते हैं। वो लोकेशन जो खातून ने मोटरवे पुलिस को बताई थी। ये तमाम बातें FIR में तो दर्ज नहीं हैं, मगर ये सवालात इतने अहम हैं कि हर लिहाज से इन सवालात की तहकीक की जानी चाहिए ताकि इन लोगों के और इनके पीछे बैठे माफिया या मास्टरमाइंड को पकड़कर इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जा सके। दोस्तों, यहाँ पर इस केस का एक और पहलू भी सामने आता है कि जिसे किसी भी सूरत नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, और वो ये है कि मुतासरा खातून 1 लाख नकदी लेकर अपने बच्चों के हमरा सफ़र पर निकलती है, तो ये साफ ज़ाहिर है कि ज़रूर कोई अहम बात थी या कोई ज़रूरी काम था या फिर एमरजेंसी थी, जिसकी वजह से इस औरत को रात के 1:30 बजे अपने बच्चों के हमरा सफ़र करना पड़ा। आखिर एमरजेंसी क्या थी उसकी तफसीलात अभी सामने नहीं आई,
اور اس کے ساتھ ساتھ اب یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ اس عورت کو معلوم تھا کہ سفر اتنا لمبا ہے تو اس نے گاڑی میں پیٹرول چیک کیوں نہیں کیا؟ دوستو، ایسا نہیں ہو سکتا کہ اگر کوئی لمبے سفر پر نکلے اور اپنی گاڑی کا پیٹرول یا ڈیزل چیک نہ کرے۔ دوستو، یہاں پر دو وجوہات ہو سکتی ہیں کہ عورت پیٹرول ڈلوانا بھول گئی ہو، کہ وہ عورت بڑی ایمرجنسی میں نکلی ہوگی جس کی وجہ سے اسے پیٹرول چیک کرنا بھول گیا ہو، کیونکہ جب انسان ایمرجنسی میں گھر سے نکلتا ہے تو وہ بہت ذہنی طور پر بہت ڈسٹرب ہوتا ہے اور اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ اب وہ کیا کرے۔ اس وقت انسان کے دماغ میں جو چل رہا ہوتا ہے یا تو وہ اس کا اللہ جانتا ہے یا پھر وہ انسان خود، اور اسی وجہ سے انسان جلد بازی میں کچھ امپورٹنٹ کام کرنا بھول جاتا ہے جو بعد میں اس کے لیے مصیبت کا باعث بن جاتی ہیں۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ جان بوجھ کر کسی نے اس کی گاڑی کی پیٹرول سے چھیڑخانی کی ہوگی، جو کوئی جاننے والا تھا جس کو معلوم تھا کہ یہ عورت رات کے ٹائم یہاں سے اپنے گھر کے لیے نکلے گی سونا اور نقدی لے کر۔ جس راستے سے وہ عورت جا رہی ہے یہ بھی اس کو معلوم تھا، اور پھر جب عورت گھر سے نکلی تو بعد میں اس کا مسلسل پیچھا کیا گیا، اور پھر جہاں پر اس عورت کی گاڑی رکی بعد میں ان لوگوں نے کارروائی کی۔ اس واقعے کے بعد اصل حقیقت یا تو چھپ گئی ہے یا تو اس حقیقت کو چھپایا گیا۔ آخر میں یہ بھی ممکن ہے کہ کوئی ذاتی دشمنی ہی نہ نکل آئے۔ دوستو، اس وقت تمام واقعے میں پولیس کا کردار بھی نہایت افسوسناک ہے۔ اس وقت جب عورت کو پولیس کی مدد کی ضرورت تھی تو اس عورت کی پولیس نے مدد کیوں نہ کی؟ اور سی پی او نے اس واقعے پر جو بیان دیا وہ ایک غیر ذمہ دارانہ اور قابل مذمت ہے۔ سی پی او کو اس متاثرہ خاتون کو انصاف دلانے کی کوشش کرنی چاہیے تھی، نہ کہ وہ اس غلط اقدام پر تنقید کرتے۔ ایک اعلیٰ افسر کا یہ عمل ناقابل برداشت ہے۔ اس واقعے کے خلاف سوشل میڈیا پر بھی ایک بار پھر گرما گرمی چل رہی ہے۔ سخت سزاؤں کا فیصلہ اور پھانسی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ جہاں معاشرے کو برا بلا کہا جا رہا ہے، وہاں کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس عورت کو رات کو اکیلے نکلنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ قانون کے رکھوالے کہاں ہیں؟ قانون کہاں ہے؟ کیا ہم رہزنوں کے ڈر سے باہر نکلنا چھوڑ دیں، اپنے راستے تبدیل کر لیں؟ تو قانون نافذ کرنے والوں کا یہاں کیا مقصد ہے؟ دوستو، اب سوال یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو کیا سر عام پھانسی نہیں دینی چاہیے؟ ایسے لوگوں کو چوکوں اور چوراہوں پر نہیں لٹکانا چاہیے جو خواتین کو ہراساں کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کی عزتوں کو تار تار کرتے ہیں؟ یہ ایک واقعہ ہے جو میڈیا کی نظر میں آ گیا ہے، اور ان جیسے نہ جانے کتنے واقعے رونما ہوتے ہوں گے جن سے ہم غافل ہیں۔ دوستو، ریاست مدینہ کی بات کرنے والوں کو یہ واقعہ یاد ہونا چاہیے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں ایک عورت سونا اور زیورات پہن کر رات کے اندھیرے میں گھر سے نکلتی تھی، اور راستے میں جب حضرت عمر نے پوچھا، اے عورت، تمہیں رات کے سفر سے ڈر نہیں لگتا؟ تو اس نے کہا، یہ سوال یا تو حضرت عمر خود پوچھ رہے ہیں یا پھر وہ فوت ہو گئے ہیں۔ ریاست مدینہ کی بات کرنے والوں کو ریاست مدینہ جیسا قانون لانا ہوگا اور ان جیسے درندہ صفت لوگوں کو چوکوں اور چوراہوں پر لٹکانا چاہیے تاکہ اس طرح کا کوئی فعل کوئی اور ادا نہ کرے اور ہماری بہن بیٹیاں اپنی عزت محفوظ رکھ سکیں۔ امید ہے دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس طرح کی لیٹسٹ نیوز دیکھنا چاہتے ہیں میرے چینل منیب وائس کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگی گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر دیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔